बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम नए नावल शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है तू इस संग नैना लागा। इस नंबर 1 है आज की, तो शुरू करते हैं आज का अपना नावल। रोज की तरह आज भी इसकी आंख अलार्म की पहली घंटी पर ही खुल गई थी। इसने इसी वक्त चारपाई छोड़ दी। बाथरूम में जाने से पहले दादा अब्बा के पलंग के करीब खड़े होकर इनकी चलती हुई सांसों का यकीन किया, और जब इनके हल्के हल्के हराटे सुनकर दिल को तसल्ली हासिल हुई तो वो इनके कमरे का दरवाजा धीरे से खोले और दोबारा से बंद करने के बाद बाहर आ गई। सीढ़ी की तरफ जा रही थी मगर रुक गई। छोटी छोटी गूं गूं की आवाज ने सारी तवज्जो छीन ली। लबों पर खुद बहुत मुस्कुराहट दौड़ गई। स्टोर रूम के साथ वाला कमरा समरा का था और आजकल वो अपने छोटे से गोलगप्पे के साथ रहने आई हुई थी। दरवाजा अनलॉक ही था। इसकी बड़ी वजह ये थी कि घर पूरी तरह से बंद था। मेन और सीढ़ियों वाला दरवाजा अगर लॉक होते तो बाकी कोई फिक्र नहीं थी। कमरे में लाइट बल्ब की रोशनी फैली हुई थी। सिमरा की रजाई तकरीबन बेड से नीचे पड़ी थी। खुद वो आंखों पर ब्राइट फोड़ लगाए खराटे भर रही थी। फिर इसकी नजर इस वजूद पर पड़ी जिसकी कशिश में अंदर आई थी। 6 माह का अब्दुल्ला अम्मा की सारी मोहब्बतों अमान की सारी मोहब्बतों से दी की थी। पलंग खड़खड़ कर नंगा पड़ा था। पैरों के अंगूठे मुंह में डालने की भरपूर कोशिश करता रहा था। मुस्कुराते हुए आगे रजाई उठाकर सिमरा पर डाली और बेबी कार्ट में लेटे अब्दुल्ला की तरफ आई। इसको भी अच्छी तरह कमर में उड़ा कर गोद में उठा लिया। आपकी सुबह तो मेरे साथ ही होती है अब्दुल्ला। शहजादे सरगोशियों में अब्दुल्ला से बातें करती इसकी दूध वाली खाली बोतलें उठाकर नाइट बल्ब को भी बंद करती बाहर आ गई। किचन की लाइट पहले से जल्दी देखकर थोड़ी हैरत भी हुई, मगर अंदर काम करते रशीद को देखकर और भी हैरत हुई। रशीदा, तुम इतने मुंह अंधेरे किचन में रशीदा इसकी आवाज पर चूम कर पलटा। आप उठ गई छोटी बीबी, चाय या लस्सी कुछ बना दूं इसके लिए? रशीद के लहजे में हमेशा इज्जत ही होती थी। अरे नहीं, मैं तो बस अब्दुल्ला के लिए दूध लेने आई हूँ। मगर तुमने नहीं बताया क्या वासिफ की आज फिर कोई ट्रिप है? इसकी बात पर रशीद हंस दिया। नहीं छोटी बीबी, आसिफ भाई की ट्रिप हो तो तैयारी यूं खुफिया कब होती है? वो तो पूरे 4 दिन पहले ही मेन्यू बनाते लग जाते हैं। ये तो छोटे साहिब आए हैं, इनके लिए काफी बना रहा हूँ। लाएंगे खाली बोतलें मुझे दे दे, मैं धो कर फिर से तैयार कर देता हूँ। सभी को इल्म था कि रशीद किसी को भी छोटे साहब कहकर मुखातब करते थे, और इसके मुंह से छोटे साहब सुनते ही अमसाल के चेहरे का रंग बदल गया। जो रशीद की नजरों से ये मंजर छुपा नहीं रहा था, इसलिए वो इसे बातों में लगाकर ध्यान बटाना चाह रहा था। इसने आगे बढ़कर फ्रिज से ताज़ा दूध का बना बड़ा फीडर निकालकर माइक्रोवेव में रखा। फिर स्पाट से लहजे में रशीद को हिदायत दी। रशीद, हाली कॉफी मत देना, पहले लस्सी पिलवा कर फिर कॉफी देना। रशीद ने ताबेदारी से सर इस्बाब में हिलाया। मैं दे दूंगा बाजी, मुझे नहीं लगता कि वो ना करेंगे। छोटे साहब में जिद और गुस्सा तो है ही नहीं। जी बस संजीदा बहुत हैं, बहुत कम करते हैं, मगर दिल के बड़े दरवेश हैं। रशीद बोल रहा था और अमसाल के अंदर बाहर धुआं भर रहा था। वो जल्दी से कुछ भी कहे बगैर किचन से निकल आई। इसी वक्त वो मेन डोर से अंदर आया था। यकीनन मस्जिद से नमाज पढ़ कर आ रहा था। काले खदर के सूट पर इसने ब्राउन गर्म शाल ओढ़ रही हुई थी। वो भी अमसाल के वजूद को इसी तरह से इग्नोर करता दादा के कमरे की जानिब बढ़ गया, जिसे अमसाल इसकी नजरअंदाजी करती सुप्रीम रूम में चलेगी, क्योंकि ऊपर अपने बेडरूम में अब वो जाना ही नहीं चाहती थी और दिल में दुआ कर रही थी कि या अल्लाह, जब तक अम्मी अब्बा उम्रे से वापस नहीं आ जाते ये वक्त खैर खैरियत से गुजर जाए। और साल की बच्ची, बीमार पड़ने का प्रोग्राम तो नहीं है ये तुम्हारा? इमली का 15वां पैकेट है और अब जो रात को मेरी जान खानी है ना कि अम्मी गला बंद हो गया है तो रख जूते लगाऊंगी। अम्मी की डांट पर इसने अपने बॉब कार्ड वालों को महसूस स्टाइल में झटका देकर लापरवाही से कंधे उछलाई। अम्मी अपनी डांट संभाल कर रखें किसी और वक्त के लिए। आज तो आपका कहा सच साबित होने वाला नहीं, क्योंकि ये जो इमली आपके सामने मैंने खाई है ना, ये खट्टी ना मीठी इमली है। अगर यकीन नहीं तो चक्कर देख ली। इसने फट से इमली अम्मी के मुंह के आगे की। अरे इधर साड़ो, इस सौगात को तुम्हें ही मुबारक हो। अम्मी ने इसके हाथ झटक कर दूर कर दिए तो वो सोफे की नरमियों में खुद को दफन करते हुए फिर सोच अंदाज में बोली, अम्मी एक बात तो बताएं। अम्मी ने अलमास की कमीज की तरपाई करते हुए एक लम्हे को सर उठाकर अपनी लाडली बेटी के चेहरे को देखा।
पूछो होगा फिर कोई उल्टा सीधा सवाल। इसने नफी में सर हिला दिया होगा। अरे क्या मेरी प्यारी राई दुलारी माँ, मैं तो सिर्फ ये जानना चाह रही थी कि आप पैदाशी सड़ू हैं या शादी के बाद हुई। अम्मी ने अपना काम तो करके एक बार इसको मुलामती नजरों से देखा। बस इन्हीं फजूल बातों और सवालों के लिए तुम मेरे घर पैदा हुई हो। इनकी बात अंदर आते अब शाम जारी रखते हुए शुरू हो गया। हाला, इसको और भी बहुत से काम करने थे जिसके लिए दुनिया में आई है, मसलन रिसाले पढ़ना, मूवीज देखना, लोगों की छोटी झूठी शिकायतें लगाकर इनको अब्बा से झिड़कें बढ़वाना। वैसे बंदरी, तुम्हें शर्म तो नहीं आती होगी अब्बा को बताते कि हालू जी अब शाम दोस्तों के साथ सिनेमा गया है। एंड पर इसने अमसाल की नकल उतारते हुए कहा था और वो इसको नजरअंदाज करती भाग के जाकर हाला के गले लगी। मैंने आपको इतना मिस किया था, मुझे कोई नहीं पता। अगली दफा जब आप अपनी नंद के गाँव जाएंगी मैं भी आपके साथ चलूंगी। हाला ने मोहब्बत से इसको साथ लगाकर दो तीन बोसे ले लिए। दूसरी तरफ अब शाम ने अपनी हाला को इशारा किया। हाला, अम्मी देख रही हैं लोग हमें जलाने को कैसे प्यार का खुला हजार कर रहे हैं, वरना देख लीजिएगा जिस दिन कलमा पड़ेगे ना, कहाँ की हाला कहाँ की बांजी, जालिम सास और साजिशी बहू ही नहीं देखने को मिलेगी। बस आप और मेरा प्यार ही सच्चा साबित होना है। वो भी हाला का हाथ पकड़कर सोफे पर इनके बराबर बैठ गई। फिक्र न करो, ये मेरी सास है, तुम्हारी नहीं। जुल्म भी करेंगे तो प्यार से। और जहाँ तक रही साजिशी बहू की बात, तो मिस्टर अफसाम सिकंदर, साजिशें तो होनी ही होनी है, मगर अपनी शहजादी हाला के नखुट्टे बेटे के खिलाफ क्यों? हाला, इसने राय हाला से मांगी जवाब अम्मी की तरफ से हादसा गर्म आया। क्या करूं मैं तुम्हारा इस गज भर लंबी जुबान का, जिसने चिस्के लेने और पटर पटर बेलगाम दौड़ने के सिवा कोई दूसरा काम नहीं। इसने संजीदा होना कब सीखा था? फट बोली, दो तो आपने गिनवा दी है। वैसे हाला आपके घर क्यों नहीं पैदा हुई? कितना अच्छा होता अगर आप मेरी अम्मी होती और अब शाम मेरे माँ बाप की औलाद होते। पहले खुद ही आइडिया दिया फिर खुद ही बोली। अस्तगफिरुल्लाह, ये मैं क्या कह चाह रही हूँ? अगर ये अम्मी की औलाद होते तो इसका मतलब अम्मी मेरी सांस होती। या अल्लाह तेरा शुक्र जो तूने मुझे अम्मी जैसी हिटलर सांस नहीं दी। बेटी की बातें सुनकर साइदा को हंसी भी आई, गुस्सा भी, जो हमेशा की तरह सोचने समझे बगैर बोलती चली जा रही थी। हालांकि इनका दिल इसके लंबे लंबे बेपरवाह केकों से हमेशा डरता था। वो दिल की शादी थी। एक तो हाला से बचपन का प्यार था और हमारा की भी तो इसमें जान थी। अब शाम 1.5 साल का था जब वो दुनिया में आई थी। इससे बड़ी एक बहन और एक छोटा भाई था, मगर लाडली वो ही थी। इसकी वजह हर वक्त पटर पटर जलती जबान ही थी। अगर कोई कहानी पढ़ ले तो तब तक सुकून ना आता जब तक अबू को लफ्ज ब लफ्ज ना ले। इसकी हर बात में बेसाख्तापन होता था। पता नहीं ये बात किसने पहले की थी, कौन कहता अब शाम की दादी ने, कोई कहता मिसाल की दादी ने, पर ये बात सारे खानदान बरादरी में मशहूर थी। अमसाल अमार की बहू बनेगी। अब शाम के वालिद सिकंदर वाबडा में मुलाजिम थे। पिछले 15 साल से इसी शहर में तायिन थे। अमसाल लोगों की पिछली गली में इनका घर था। वह हर रात शाम को इनके घर पाई जाती। कभी क्रिकेट खेली जाती, कभी बैडमिंटन। अगर हाला के साथ इंग्लिश प्यार था तो हालू के साथ इंटरनेशनल यारी भी थी। आमतौर पर वह सिर्फ पूरे या आधे दिन के लिए आता था। लंच या बड़े इसरार पर डिनर के लिए रुकता और डिनर के फौरन बाद निकल जाता। इसकी नौकरी इस्लामाबाद में थी। घर वालों के कहने के बावजूद अपना ट्रांसफर नहीं करवाना चाहता था। जो जिंदगी इसने अपने लिए चुनी हुई थी वो फरार था, और अब इसे फरार में ही मजा आ रहा था। अभी वो कल से घर पर था और कल से वह एक दफा भी अपने कमरे में नहीं आई थी, और ना ही इसने खुद से इसे बुलवाया था। मगर वह सब देख और समझ रहा था कि रशीद के जरिए इसके सारे काम करवाए जा रहे थे। जिस तरह वह सब कुछ खामोशी से कर रही थी, इसी तरह वह सब कुछ खामोशी से देख रहा था। इसी वक्त भी तैयार होकर नीचे आया। सभी सेटिंग रूम में अपने में मौजूद थे। इसे देखते ही अब्दुल्ला के साथ खेलते हुए वासिफ की जुबान खुजली हुई थी। अरे आए आए जनाब, बड़ी बात है हुजूर, आजकल घर पर नजर आ रहे हैं, कहीं नौकरी खत्म तो नहीं होगी? वो वासिफ की गोद से अब्दुल्ला को उठाते हुए इसके बराबर बैठ के, नहीं यार, नौकरी से दिल उदा गया है, इसलिए 4 दिन छुट्टी ले ली है। वासिफ को जवाब देने के बाद वह इधर उधर देखते हुए अब्दुल्ला की तवज्जो अपनी तरफ करने के लिए सीटी बजाने लगा, जबकि वासिफ अभी तक मुंह खोले अपने बड़े भाई की शक्ल देख रहा था। सिमरा नीचे कारपेट पर बैठी अब्दुल्ला के धुले हुए कपड़े तय करके टोकरी में रख रही थी, और अमसाल दादाजी की तख्त पर इनके बराबर बैठी कोई किताब पढ़कर सुना रही थी। समरा ने वासिफ का मुंह बंद करते हुए मशवरा दिया, मुंह बंद कर लो, नहीं तो मक्खी चली जाएगी। वासिफ की एक्टिंग अरूज पर थी। अरे अब्दुल्ला की माँ, जादू भाग कर दादाजी के कमरे में लाओ, अपने भाई का ब्लड प्रेशर तो चेक करो। जनाब कह रहे हैं कि इनका
اپنی محبوب سے دل اکتا گیا ہے۔ وہ واصف کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا تھا۔ محبوب کے نام پر امثال کے ہاتھ میں پکڑی کتاب نہ جانے کیسے گر گئی۔ سبھی کا دھیان اس کی طرف گیا سوائے اس کے شور کے۔ واصف نے تو دل کھول کر کہہ مارا۔ اس نے عبداللہ کو اس کی ماں کی گود میں ڈالا اور واصف سے مخاطب ہوا، اپنے ہاتھی سے دانت اندر رکھ کرو اور میرے ساتھ چلو، ذرا ایک دوست کے ابو کا 40واں ہے۔ افسوس کر کیا میں کہ اس گھر کا بڑا بوڑھا ہوں۔ واصف کے پاس فٹ جواب حاضر تھا، نہ جاؤ، میں دادا جان کو لے جاتا ہوں۔ وہ آواز تھوڑی اونچا کر کے دادا جی سے پوچھنے لگا، دادا ابو چلیں ایک فوتگی کا افسوس کرائیں۔ دادے ممتاز مفتی کی کتاب میں گم دادا جی نے پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ اور یار تم جانتے تو ہو مجھے بڈھے سے تو 10 منٹ تک لگاتار بیٹھا نہیں جاتا، ایویں کوئی نئی مصیبت بناؤ گے۔ تم امثال کو لے جاؤ۔ دادا جی کے مشورے پر جہاں ان کی نظریں بہتار جھکے ہوئے سر کی طرف گئی تھی، وہیں واصف تالی بجا کر دادا جی کو داد دیتا ڈسی مار کر ایک ہی جس سے ان کے برابر جا بیٹھا۔ یہ کی نہ بات، آج آپ نے ثابت کر دیا کہ شیر جواں ہر شیر جواں ہی ہوتے ہیں۔ واصف کے بیٹھتے ہی امثال تقریباً چیخ اٹھی، دیکھ کر موٹو دادا کی اینک پر بیٹھ گئے ہو۔ بات تو کوئی نہیں ہوئی تھی، مگر پھر بھی کچھ لمحوں کے لیے ہر کوئی اپنی جگہ تھم سا گیا اور امثال کے شوہر کی نظریں اپنی بیوی کے چہرے سے ہٹنے کی انکاری ہو گئی تھی۔ سمرا نے ایک نظر سر جھکائے اپنے ہونٹ کاٹتی امثال کو دیکھا، پھر اپنے بھائی کی گہری سنجیدگی میں چھپی اذیت، تو آنکھوں میں آنسو آ گئے جنہیں صاف کرتے لہجے میں وشعت پیدا کرتے ہوئے بولی، ٹھیک کہہ رہے ہیں بھابھی، آپ تیار ہو جائیں، آپ ہی بھائی کے ساتھ جائیں۔ امثال کے سر اٹھا کر سمرا کی جانب دیکھا تو اس کے چہرے پہ پھیلی دہشت اور شرمندگی دیکھ کر ان چاروں کے دل کٹ گئے تھے۔ فوراً کتاب چھوڑ کر کھڑی ہوگی، میں بلا وہاں جا کر کیا کروں گی، ویسے بھی گھر پہ اتنے کام ہیں، میرے نہیں خیال میرا جانا ممکن ہے۔ اس سے پہلے کہ وہاں سے غائب ہوتی، واصف نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا، کام وغیرہ کی فکر کیوں کرتی ہو، یہ آپ کا موٹو ہے نا، سب دیکھ لوں گا، آپ جاؤ اور واپسی پر میرے اور عبداللہ کے لیے برگر بھی لانا۔ اس نے مد بھری نظروں سے واصف کو دیکھتے ہوئے ہاتھ چھڑانا چاہا، مگر آج واصف کچھ سوچ چکا تھا۔ اس نے امثال کے آگے اپنا ہاتھ جوڑ دیا، میں معافی مانگتا ہوں، میں ہم سب کی طرف سے آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ جو کچھ ہوا تھا اس میں نہ آپ کا قصور تھا نہ میرے بھائی کا، پھر آپ دونوں ایک دوسرے کو کس بات کی سزا دے رہے ہیں۔ امثال کے چہرے پر پتھروں سی سختی تو آئی، پر رنگ دھلے ٹوٹے مان سا ہو گیا۔ اس نے واصف کے بندھے ہوئے ہاتھ کھول دیے، بولی تو آواز کانپ رہی تھی، آج کے بعد ایسی کوئی بات مت کرنا۔ واصف زیادتی کا کل بھی میرے ابو سے ہوئی تھی اور آج بھی میں نتیجہ کل بھی میں نے بھگتنا تھا، آج بھی میں ہی بھگت رہی ہوں، مگر فرق جانتے ہو کیا ہے، کل مجھے کوئی شکوہ نہیں تھا، جو بھی ان کا فیصلہ تھا ان کو میرے باپ کی حیثیت سے حق تھا اور یہ حق میں نے ان کو باہوشی دیا تھا۔ آگے جو ہوا وہ میرا نصیب، مگر اب جو ہو رہا ہے نہ مجھے جینے نہیں دیتا، میرا دم گھٹتا ہے یہ سوچ کر کہ میرے بڑوں نے زبردستی مجھے کسی کے سر پر تھوپ دیا ہے۔ وہ شاید اس کی موجودگی سے غافل ہو گئی تھی، پہلے وہ سارا سین یوں دیکھتا اور سنتا رہا جیسے یہ اس کے گھر کی نہیں کسی ڈرامے کی سٹوری چل رہی ہو، مگر امثال کی آخری بات نے اسے اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے مقابل آنے پر مجبور کر دیا۔ کس کی بات کر رہی ہو، اس کی آواز پر اپنے قریب سنتے ہی وہ بہت بن گئی، تیزی سے وہاں سے ہٹ جانا چاہا مگر اس کے سامنے آ کر راستہ روک دیا۔ آج سارے بازار موضوع چھیڑ ہی گیا ہے تو بات کرنے میں کیا حرج ہے۔ یوں تو پچھلے 6 ماہ سے دونوں ایک دوسرے کے نکاح میں تھے، مگر آج پورے 4 سال بعد وہ اس کے ساتھ براہ راست مخاطب ہوا تھا۔ امثال کو یوں لگا جیسے سینے میں سے ساری ہوا ختم ہو گئی ہے۔ وہ آج 4 سال بعد پھٹتی آنکھوں سے اسے اپنے قریب کھڑا دیکھ رہی تھی۔ اس کے سامنے کھڑے آدمی کی شکل پر رقم تھا کہ وہ بڑی لمبی مسافت کر کے اس تک آیا ہے، جس چہرے پر ہم وقت خوشیاں، شوخیاں، مسکراہٹیں بکھری رہتی تھی، اس کی شخصیت ہی نہیں، ہر وقت بولتی رہنے والی آنکھیں بھی خاموش تھیں۔ میرا راستہ چھوڑ دو، وہ بات درمیان میں ہی رہ گئی تھی کیونکہ اس کی ٹانگوں نے اب بوجھ اٹھانے سے انکار کر دیا تھا۔ تاریکی میں ڈوبے ذہن میں بس ایک احساس بچا تھا کہ اس کو تھامنے کے لیے جس کے ہاتھ اس کی جانب بڑھے تھے وہ اس کا نہیں تھا، وہ شاید آن بان والا شخص جس کے سر پر سفید بال زیادہ اور کالے کم تھے، وہ ہر وقت لحاظ سے مکمل تھا، اس کی دسترس میں تھا مگر اس کا نہیں تھا۔ وہ بے ہوش ہو کر گرنے لگی تھی مگر اس نے اس کو گرنے نہیں دیا بلکہ اس کو اپنی کسی قیمتی متاع کی طرح سنبھال لیا۔ تینوں بہن بھائیوں کے ہاتھوں سے طوطے چھوٹ گئے۔ ڈاکٹر کے بعد امی ابو نے بھی سختی سے منع کیا ہوا تھا کہ اس گھر میں کوئی کبھی امثال سے اس موضوع پر کوئی بات نہیں کرے گا، اور آج یوں ہی باتوں باتوں میں بات ہاتھ سے نکل گئی۔ اگلے 5-10 منٹ تک بھی اس کو ہوش نہیں آیا تھا۔ سمرا تو باقاعدہ رو رہی تھی۔ دادا جی نے سمرا کو ڈانٹ دیا، سمی پتر تم تو چپ کرو اور تم دونوں بھائیوں اس کو ہسپتال لے کے جاؤ۔
میرا دل گھبرا رہا ہے، کب کی یوں ہی بے صدر پڑی ہے۔ اس نے واصف کو گاڑی نکالنے کا بولا اور خود اس کو اٹھا کر باہر گاڑی تک لایا۔ اسپتال والوں نے جاتے ہی ایڈمٹ کر کے لیا، اس کا نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا۔ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں بھلا؟ ایسے کیسے ممکن ہے؟ سبھی لوگ آج عید کے ڈنر پر سعیدہ کی طرف انوائٹ تھے۔ ابھی الماس کی شادی کو 2 سال جو ہو چکے تھے، اپنی ساس سسر اور بچے سمیت موجود تھی۔ امثال کی دادیاں سے پھوپھیاں چاچو حتیٰ کہ دونوں طرف کی پوری فیملی جمع تھی۔ جب اعجاز صاحب نے سب کے سر پر بم پھوڑا، مجھے آپ سب لوگوں کی تھوڑی سی توجہ چاہیے۔ جب وہ اپنی سیٹ سے کھڑے ہو کر بولے تو بچوں سمیت بڑوں کی توجہ بھی حاصل ہو گئی تھی۔ اصل میں امثال کے لیے ایک بہت اچھا رشتہ آیا ہے۔ لڑکا سول انجینئر ہے، میرے دوست کا بیٹا ہے۔ بول رہے تھے اور باقی وہاں موجود ہر بندے کو جیسے سانپ سو گئے۔ سب سے پہلے امارا کو بولنے کا ہوش آیا۔ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے اس دفعہ براہ راست امارا سے ہی بات کی۔ دیکھو امارا، تم خود سمجھدار ہو، تمہارے بیٹے کی تو اب تعلیم بھی مکمل نہیں ہو، اور کیا گارنٹی ہے کل کو کوئی نوکری کرے گا یا نہیں؟ تم لوگوں کے پاس سوائے سکندر کی آمدنی کے اور کوئی ذریعہ بھی نہیں ہے۔ ہر والدین کو یہ حاصل ہے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے بہتر سے بہترین کا انتخاب کرے۔ ابسام اور امثال کے رشتے آگے چل کر اتنا کامیاب ہوتے دکھائی نہیں دیتا۔ میاں بیوی میں سے کسی ایک کو تو سنجیدہ مزاج ہونا چاہیے۔ یہاں ابسام امثال سے بھی 2 ہاتھ آگے ہے۔ سکندر صاحب اور ابسام دونوں سر جھکا کر اعجاز کی باتیں سن رہے تھے، مگر امارا نے تھل تھل بہتے آنسو پلو سے صاف کیے۔ اعجاز بھائی، جب شادی کا وقت آئے گا ابسام ایسا تھوڑی رہے گا، اور میرا بیٹا ماشاءاللہ بہت ذہین ہے، دیکھ لیجیے گا بہت ترقی کرے گا۔ اعجاز نے انہیں درمیان میں ہی ٹوک دیا۔ سکندر، امارا کو سمجھاؤ، پاگلوں، میں مہینے 2 میں امثال کی شادی فرید کے ساتھ کر رہا ہوں۔ تمہارے بیٹے کو اسٹیبل ہونے کے لیے سالوں درکار ہیں، اور میں کسی شراب کی امید میں اپنی بیٹی کو نہیں بٹھا سکتا۔ اور آپ سب لوگوں کے سامنے بات کرنے کا مقصد یہی تھا کہ دوبارہ کوئی مجھ سے اس موضوع پر بات نہ کرے، کیونکہ یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ سکندر اپنی جیسے کھڑے ہوئے تو ہمارا اور بچوں کو بھی چلنے کا اشارہ کیا۔ اعجاز بھائی، آپ کی ہر بات اپنی جگہ درست، مگر اچھا ہوتا اگر آپ بچوں کی خوشی کا خیال کر لیتے۔ سکندر کی بات پر اعجاز کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ سکندر، امثال میری بیٹی ہے اور میں اس کی رگ رگ سے واقف ہوں۔ اگر اس بات میں ذرا سا بھی مجھے شک ہوتا نا کہ امثال کی مرضی باپ کے سوا ہوگی، تو یوں تم سب لوگوں کے سامنے اس طرح کھل کے بات نہ کرتا۔ باپ کے یہ افاق امثال کے جلتے ہوئے دل پر ٹھنڈی برف بن کر ایسے گرے کہ ہر جذبہ مر گیا۔ اندر باہر پرسکون خاموشی چھا گئی۔ رات کو سونے کے لیے اپنے کمرے میں آئی تو الماس نے ایس کا فون تھمتھمایا، جس پر 15 کے قریب ابسام کی مس کال آئی ہوئی تھی۔ اس نے سارے لوگ کلیئر کر دیے، سارے میسج پڑھے بغیر ڈیلیٹ کرتے اپنے فون ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ سائدہ سر کھپا کھپا کر تنگ آ گئی تو خاموشی سے ہتھیار ڈال دیے اور روئے گی۔ امثال تو اس نے باپ کے خلاف ہتھیار اٹھائے ہی نہیں تھے۔ اس دن صبح الماس نے اس کے کمرے میں آ کر اطلاع دی کہ آج اس کا لہنگا خریدنے ہیں، تو امی اس کو ساتھ چلنے کو بول رہی تھی۔ جلدی تیار ہو گیا اور امثال نے کوئی سوال جواب نہ کیا تیار ہو گئے۔ الماس اور امی کے ساتھ چل دی۔ الماس نہ جانے کن انجان اور قدرے سنسان راستوں سے گاڑی بھگا رہی تھی۔ مارکیٹ کا راستہ تو دوسری جانب تھا۔ جب اس نے گاڑی روڈ پر ہی ایک طرف کھڑی کر دی اور وہاں سکندر ماموں کی گاڑی پہلے سے کھڑی دیکھ کر امثال کو اپنا گلا خشک ہوتا محسوس کیا۔ اس نے شکوہ بھری نظروں سے الماس کو دیکھا، جس نے جواب میں کندھے اچھلا دیے۔ امی الماس کے ساتھ اگلی سیٹ پر تھی۔ ابسام آ کر پچھلی سیٹ پر امثال کے برابر بیٹھ گیا۔ کچھ لمحے وہ امثال کو اپنی سرخ ہوتی آنکھوں سے گھورتی رہا، جبکہ امثال نے ایک دفعہ بھی اس کی طرف نہ دیکھا۔ تو اب میں اتنا برا ہو گیا ہوں کہ نہ تم مجھ سے بات کرنا پسند کرو گی اور نہ ہی شکل دیکھنا چاہتی ہو۔ ابسام کے لہجے میں غصہ تھا۔ تمہیں اس طرح سے یہاں مجھے روکنا نہیں چاہیے تھا، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولی تو جواب میں وہ پھٹ پڑا۔ فون میرا تم اٹھاتی نہیں ہو، گھر تمہارا آنے کی مجھے اجازت نہیں ہے، تو میں اب کیا کروں؟ امثال مسلسل باہر دیکھ رہی تھی۔ تم اچھی طرح جانتے ہو میرے ابو اپنے فیصلہ بدلنے والوں میں سے نہیں ہیں۔ جو بات انہوں نے کر دی وہی فائنل ہے۔ اس حقیقت کو مان لو اور آئندہ مجھ سے کزن کی حیثیت سے ملنا تو تم میرے گھر بھی آ سکتے ہو، مگر اور کسی تعلق کا حوالہ بنا کر مجھے یوں چوروں کی طرح نہ ملنا۔ ابسام نے زور زور سے اپنا سر اس بار میں ہلایا۔ تم باپ بیٹی تو بڑے بااصول لوگ نکلے بھائی۔ اگر تمہیں یاد ہو تو مجھ سے تمہارا جو تعلق ماضی میں جوڑا گیا تھا وہ بھی تمہارے باپ کی مرضی سے جڑا تھا، پھر وہی تم نے اس سے کیوں نہیں پوچھا؟ کیوں اب زبان سے پھر کے ہو؟ دونوں اس بات سے بے پرواہ بولتے جا رہے تھے کہ اگلی سیٹ پر بیٹھی سائدہ کتنی مشکل سے اپنی ہچکیاں دبا رہی تھی۔ اس دفعہ اس نے ابسام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب دیا،
अब साफ सिकंदर तमीज से बात करो, और कौन सा मैं तुम्हारे निकाह में रही हूँ? मंगनी तो थी तुम्हारे साथ, और जानते हो मंगनी की शरी कोई हैसियत नहीं होती। क्या मैंने आज तक कभी तुमसे किसी किस्म का कोई जज्बातीपन का इजहार किया? जहाँ तक रही बात मजाक की, तो कज़न होने की हैसियत से वो सबके साथ मेरा रवैया हमेशा एक सा रहा है। हाँ, अगर कोई अभी मुझे चुनने का हक देता तो मैं अपनी हाले की बहू बनना पसंद करती, मगर यहाँ ऐसा कोई मामला नहीं है। इसलिए आइंदा इस मौजू को मत छेड़ना। अपनी बात बड़े तहम्मुल और मजबूत लहजे में पूरी करने के बाद इसने रुख मोड़ लिया। अब शाम थोड़ी देर खामोशी से इसकी कही बात सब बातों को अपने अंदर जब्त करता रहा। भला हर धीमे लहजे में बोला, आशिक तो मैं तुम्हारा था ही नहीं कि अब तुम्हारी शादी के रोज खुदकशी की कोशिश करूं। ये नाकाम आशिकों जैसे दुखी गाने सुन कर रोऊं। पर जानती हो मेरी अना को बहुत ठेस पहुंची है, और अगर इस वक्त शदीद बुलबुलाहट का शिकार था। जी चाहते हैं तो मैं जान से मार दूं, या कम से कम इन लोगों को ही कुछ कह सकूं जिन्होंने ये नाम निहाद शोषे छोड़ा था। अपने पीछे गाड़ी का दरवाजा इस कदर जोर से बंद करके गया कि मिसाल अपनी जगह उछल करेगी। अगले चंद सेकंडों में अब शाम की गाड़ी धुआं उड़ाती हुई मंजिल से गायब हो गई। मिसाल जो अभी तक बड़ी मजबूती से खड़ी थी, एकदम से फुट फुट कर रो दी। फरीद में हर वक्त वो भी थी जो इसको जाहिर तौर पर कशिश बनाती थी। वो तनहा दो मरबे राजी का मालिक था। तो अदद ने ही मॉडल की बड़ी गाड़ी में इसकी ज़ाती मलकियत थी। अच्छा खाना, आला आला और ना शादी के शोरे की धुनें में जितनी दफ़ा मम्मी आई, खूब फल मिठाइयों से लदी हुई आती थी। ये इतनी बड़ी गाड़ियों से मैं ड्राइवर के छोड़ने और ले जाने आती, मगर फरीद मसरूफियात की बिना पर सिर्फ एक दफ़ी आया था। उस साल की बेसाख्ता के जिससे माँ का दिल हमेशा डोलता था, अब धीमी सी मुस्कुराहट में बदल गए थे। पहले तो महीने में एक चक्कर लगा ही लेती थी, फिर 2 महीने गुजर जाते, फोन तक न करती। माँ बाप दिल के हाथों मजबूर होकर फोन करते तो नौकर जवाब देते थे, बीबी फरीद साहब के साथ बाहर गई हैं। माँ बाप यही सोचकर परसकून हो जाते कि अपने घर खुश और मगन है। चलो जब फुर्सत होगी तो मिलने आ जाएगी। जितनी दफा आती इसकी सेहत पहले से भी मुरझाई हुई होती, मगर हर दफा मुस्कुराकर माँ बाप को तसल्लियां देकर मुतमिन कर जाती।